नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। बहुत ही खूबसूरत सा अमल है सूरह रहमान की एक आयत जो कि फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान के हवाले से है। सुबह उठते ही आपने उंगली के पोरों पर इसको पढ़ना है। किस तरह से पढ़ना है इंशाल्लाह वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। फिर इसके बाद आप जो भी मांगे वही आपको मिलेगा। ये ऐसा वजीफा है, ये ऐसा अमल है, इंशाल्लाह ताला शाम तक आप कोई भी हाजत होगी, कोई भी मुराद होगी, अल्लाह ताला उसको पूरा फरमा देंगे। अगर आपको पैसों की जरूरत है, रिस्क की जरूरत है, तो अल्लाह ताला आपको अपने गैबी खजानों से अता फरमाएंगे। ये अमल आपने सुबह के वक्त में ही करना है इंशाल्लाह ताला। जब आप इस अमल को कर लेते हैं तो अल्लाह ताला आपको इंशाल्लाह इस वजीफा की बरकत से अल्लाह ताला आपके हर काम को शाम तक इंशाल्लाह पूरा फरमा देते हैं। इस वजीफे से आपका हर काम शाम तक पूरा हो जाता है। जब भी आप इंशाल्लाह सुबह उठेंगे तो आपने ये अमल करना है। फिर उसके बाद जो भी आपकी हाजत होगी, माली हो, जो भी आपकी हाजत होगी, इंशाल्लाह ताला वो हाजत आपकी पूरी होगी। और इसके साथ साथ इस वजीफा की एक शर्त है, जो इंसान उस शर्त पर पूरा उतरता है, इंशाल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ बहुत से लोग तो पहले से उस शर्त पर पूरा उतरते होंगे, लेकिन अगर आप उस शर्त को साथ में पूरा करते हैं तो आप सोच नहीं सकते हैं कि किस तरह से आपकी जिंदगी का रुख अल्लाह पाक बदल देंगे, किस तरह से आपकी परेशानियों को खत्म फरमा देंगे। तो इंशाल्लाह उस शर्त पर आपने अमल जो है वो लाजमी करना है। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हर इंसान चाहता है कि उसकी जिंदगी में जीनत हो, खूबसूरती हो, मुज़य्यन हो, उसकी जिंदगी सजी हुई हो, हर चीज उसकी जिंदगी में खूबसूरती के साथ आ जाए। और सूरह रहमान जो है ये कुरान करीम की जीनत है। तो इंशाल्लाह ताला जो कुरान पाक की इस जीनत सूरह रहमान की इस सूरा की इस आयत को पढ़ता है, सुबह उठते ही आप इस आयत को पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक आपकी जिंदगी को मुज़य्यन फरमा देते हैं। अगर किसी मरीज के हवाले से पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला उसको शिफा अता फरमा देते हैं। इसके पढ़ने वाले की, इसके तिलावत करने वाले का अल्लाह पाक चेहरा दुनिया में भी रोशन फरमाते हैं और अल्लाह ताला इस तरह से उसको आसानियां देते हैं। उसका कयामत की रोज भी जो है वो चेहरा 14वीं के चांद की तरह होगा, जिंदगी भी उसकी रोशन और मुज़य्यन हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बहुत ही आसान सा अमल है जो कि आपने करना है। फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान के हवाले से है। ये सूरह रहमान की एक आयत है। इस आयत को अल्लाह ताला ने सूरह रहमान में बार बार जिक्र फरमाया है। अल्लाह ताला चाहते हैं कि हमारे लिए अल्लाह ताला ने जो नेमतें इस दुनिया में पैदा फरमाई हैं, हम अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाकर उन नेमतों पर गौर और फिक्र करें और हम देखें कि हम अल्लाह ताला की किसी नेमत की नाशुक्री तो नहीं कर रहे। तो ये जो है फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो इसमें अल्लाह ताला इंसान से कि बस तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। तो मैं समझती हूँ कि जो मैं आपसे जिक्र करी थी कि इसमें मैं आपसे एक शर्त जिक्र करूंगी। इस वजीफा की जो शर्त है वो खास है, बड़ी। तो मैं समझती हूँ कि वो दुनिया और आखिरत की सबसे बड़ी नेमत है इंसान के लिए। अगर इंसान इस नेमत को फरामोश कर रहा है तो समझ ले उसकी पूरी जिंदगी जो है वो जाया है। लेकिन अगर वो इस नेमत को जो है वो काम में ला रहा है या इस नेमत का शुक्र कर रहा है, इस नेमत के हवाले से अल्लाह ताला के यहाँ शुक्र गुजारी कर रहा है, तो वो दुनिया का खुश नसीब इंसान है। अल्लाह ताला इस नेमत से फायदा उठाने वाले को मुस्तजाबुल दावात बनाते हैं, ऐसे उसको अता फरमाते हैं। क्योंकि जो भी इंसान इस शर्त को पूरा करता है तो मैंने उसको भाग लगते देखे हैं, ऐसे उसके नसीब चमक जाते हैं, उसके भाग खुल जाते हैं। कहते हैं ना कि बहुत से लोग कहते हैं जी हमारा भाग जो है वो बंद हो गया है, हमारे नसीब बंद हो गए। तो ये शर्त जो पूरा करता है उसके नसीब, उसके भाग जो है वो ऐसे खुलते हैं कि अल्लाह ताला उसको रंग लगा देते हैं, उसकी नस्लों को रंग लगा देते हैं। तो ऐसा है। तो आपने सुबह उठकर जब आपकी आंख खुले तो आपने उंगली के पोरों पर
33 مرتبہ یہ آیت جو فبأي آلاء ربكما تكذبان ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ جب آپ اس کو آیت کو اپنی انگلی پر پڑھیں گے تو آپ ساتھ میں اپنے دل میں گمان کریں گے کہ یا اللہ میں تیری کسی نعمت کی ناشکری نہیں کرتا، یا پاک پروردگار میں تیری کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتا۔ بے شک جب آپ زبان سے اس کا اقرار کریں گے تو آہستہ آہستہ آپ کا دل بھی جو ہے وہ اس کا اقرار کرنا شروع کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ کو وہ بندہ بڑا ہی پسند ہے جو اللہ کی شکر گزاری کرتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ میں نے ذکر کیا تھا کہ میں ایک شرط بھی آپ سے ذکر کروں گی، تو اس کی شرط حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص دربار نبوت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگا کہ میرا ارادہ جہاد پر جانے کا ہے۔ ارشاد فرمایا کہ تیرے والدین زندہ ہیں؟ عرض کیا جی ہاں۔ ارشاد فرمایا تو انہی کی خدمت میں جہاد کر، یعنی کہ والدین کی خدمت کرنا جہاد سے بڑا تو کوئی کام ہی نہیں ہے اسلام میں۔ لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی اطاعت کو جہاد سے افضل قرار دیا۔ تو آج کی شرط بھی یہی ہے وظیفہ کی۔ آپ بڑے بڑے وظائف کرتے ہیں، بڑے راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ انسان وظیفہ اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر والدین راضی نہیں ہیں تو میں بھی راضی نہیں ہو سکتا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے وظائف چاہے وہ کام کریں، یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو جو مانگے آپ کو مل جائے، رزق میں برکت ہو جائے، حالات آپ کے اچھے ہو جائیں، نصیب آپ کا کھل جائے، تو آپ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں، آپ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ اسی طرح سے کہتے ہیں کہ 3 آیتیں 3 کے ساتھ ملی ہوئی ہیں جو نازل ہوئی ہیں، جن میں سے کوئی بھی دوسری کے بغیر قابل قبول نہیں ہے، جیسے کہ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ۔ اللہ تعالیٰ پارہ نمبر 1 میں فرما رہے ہیں جو ہے وہ نماز کی پابندی کرو، زکوٰۃ دیتے رہو۔ اب جو شخص سوچیں، جو شخص نماز پڑھتا ہے اور زکوٰۃ نہیں دیتا تو اس کی نماز بھی ہرگز قبول نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح سے وَآتِيُوا اللَّهَ وَآتِيُوا الرَّسُولَ، اللہ تعالیٰ فرماتے تم اللہ کا کہنا مانو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مانو۔ تو جو شخص اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کرے تو وہ بھی ہرگز قبول نہیں ہوگی۔ اسی طرح قرآن کریم میں اللہ پاک فرماتے ہیں انشکر لی والی والدیک، کہ تو میری اور اپنے والدین کی یعنی کہ ماں باپ کی شکر گزاری کیا کر۔ تو جو شخص اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے لیکن والدین کا نہیں کرتا تو اللہ کا شکر کرنا بھی قبول نہیں ہوگا، نمازیں قبول نہیں ہوں گے، روزے قبول نہیں ہوں گے، اس کی عبادات قبول نہیں ہوں گی، وہ جو بھی عمل کرے گا قبول نہیں ہوگا، صدقہ خیرات قبول نہیں ہوگا، اس کے وظائف قبول نہیں ہوں گے، اس کے لمبے لمبے سجدے قبول نہیں ہوں گے، اس کے بڑے بڑے سخاوتیں قبول نہیں ہوں گی اگر وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا نہیں ہے۔ اس کی تائید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد پاک سے ہوتی ہے کہ والدین کی لعنت اولاد کی جڑ کاٹ دے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ جو انسان والدین کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک نہیں کرتا تو اس کی ایسے سمجھ لے کہ درخت کی جڑ کٹ گئی ہے تو آگے کیا پھولے گا پھلے گا، کیا اس کو پھل لگیں گے۔ تو اسی طرح سے اگر والدین اس کے ساتھ حق تلفی بھی کرتے ہیں تب بھی وہ اپنے والدین سے حسن سلوک کرے گا۔ جو کوئی اپنے والدین کو راضی کرتا ہے وہ اپنے خالق کو راضی کرتا ہے۔ جس نے اپنے والدین کو ناراض کیا اس نے اپنے خالق کو ناراض کر لیا۔ جس نے اپنے والدین کو یا دونوں میں سے کسی ایک کو پایا اور ان کے ساتھ حسن سلوک نہ کیا تو وہ دوزخ میں داخل ہوگا، دنیا بھی دوزخ بن جائے گی اور آخرت بھی اس کی دوزخ بنے گی اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بھی دور ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا عمل افضل ہے؟ ارشاد فرمایا وقت پر نماز ادا کرنا اور والدین سے حسن سلوک کرنا۔ آج کا جو وظیفہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، صبح اٹھتے ہی آپ نے انگلی کے پوروں پر 33 مرتبہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پڑھنا ہے اور دل میں یہ سوچنا ہے کہ میرے پاک پروردگار میں تیری کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتا۔ آپ پھر دیکھیں گے کس طرح سے اللہ تعالیٰ آپ کی جھولی میں جو مانگیں گے ڈالتے چلے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ والدین کی خدمت کا عزم آپ نے اپنے دل میں رکھنا ہے، ان سے حسن سلوک کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔